अस्सलाम वालेकुम डियर लिसनर्स, अदबी पब्लिकेशंस की जानिब से अदबी ऑडियो बुक चैनल पर आप सबको खुश आमदीद। आज नावल माह मलका जो कि तहरीर है मरियम मुज़फ़्फ़र की, एपिसोड नंबर 10 आपके लिए लेकर आए हैं। तो जल्दी से चलते हैं एपिसोड की जानिब, आपको इंतज़ार नहीं करवाते। बाब मुहाफ़िज़। मिल गए सिग्नल्स। फ़ोन पर होती हल्की सी बीप पर आंखें खुली। वो पिछले 15 मिनट से यूं ही दीवार से सर लगाए खड़ी थी। कुछ देर पहले ही आंखों को सुकून देने के लिए बंद किया था। जोशीले अंदाज में फ़ोन को देखा। सामने ब्लॉक खुला था, मगर उसकी मुस्कुराहट वो कम होते होते आहिस्ता से उसे दीवार के सहारे से भी हटा चुकी थी। पीछे जाने का बटन दबाया। क्या मालूम गलत लिंक खुल गई हो। हथेलियों में जमा होता पसीना और सीने में होती अचानक जलन अनहोनी का अंदेशा थी। गुल के हाथ से वाज़ेह तोते उड़े। पीछे जाने पर वो सीधा गूगल के मरकजी वेब पेज पर आई। वही लिंक जो एंडी से लिया था उसे कॉपी पेस्ट और सर्च किया। लिंक अनअवेलेबल। गुल के हाथ से फ़ोन गिरते गिरते बचा। इर्द गिर्द राहदारी जैसे उसे निगलने को आई। दोबारा से लिंक डाला। गूगल का एक लटका हुआ मुंह और फिर एक भागने के लिए तैयार डायनासोर स्क्रीन पर नमदार हुआ। इंतज़ार के बाद कि कुदरत कैसा खेल खेल रही थी। घबराते हुए वो अब बार बार वेब पेज रिफ्रेश करने लगी। इतनी नफरत उसे डायनासोर से कभी नहीं हुई थी। रोने के करीब हिचकी बुलंद हुई। उसने हाथ रखते आवाज़ का गला घोंटा। ये एक आम जहाज़ नहीं। एंडी के अल्फाज गुल के दिमाग में डलता तेल थे। नम आंखें बेसाख्ता खुली। टांगों में एक नई जान आती महसूस हुई थी। कुछ सोचते हुए उसने अपने कमरे की तरफ दौड़ लगा दी। ये एक आम जहाज नहीं। कमरा 220 का दरवाज़ा ठा की आवाज़ के साथ खुलता दीवार से जा लगा। हाँफता हुआ वजूद दरवाजे से होता अपने लैपटॉप तक आया। वो बंदे यकीनन काम करके जा चुके थे। कमरे में दाखिल होते ही मोतिया और लीमों की खुशबू नथनों से टकराई थी। ये एक आम जहाज नहीं। लैपटॉप की बाहरी सतह पर मार्बल के बेतहाशा स्टिकर्स चिपका थे। उथल पुथल होती सांसें और कांपते हाथों से उसने लैपटॉप खोला। वो उसे खुला छोड़ कर गई थी। बंद किसने किया? ये एक आम जहाज नहीं। सुनहरी पोनी वाली लड़की बेदम होती कुर्सी पर ढह गई। आंखें अब तकलीफ और खौफ से मुकम्मल वहाँ थी। उसकी गूगल की सर्च हिस्ट्री साफ कर दी गई थी। उसकी गूगल के तमाम टैब्स मिटा दिए गए थे। उसके लैपटॉप में महफूज सारी स्क्रीनशॉट्स खत्म कर दी गई थी। सर को हाथों में गिराते अब उसकी बस हो गई थी। दम घुटने का एहसास इससे पहले कभी इतनी शिद्दत से महसूस न हुआ होगा। गुल ने एतराफ़ किया। जुकाम ज़दा हिचकियों के दरमियान खुले दरवाजे से आती आवाज़ों के बीच ढलते सूरज की मिटती रोशनी को नज़रअंदाज करते कि ये एक आम जहाज़ नहीं। जहाज़ एक मरतबा फिर अपने सफ़र पर रवां हो गया था। धप को पीछे छोड़ते माह मलिका का जहाज़ लहरों में सफ़र कर रहा था। अपने कमरे में उंगलियां चटकाते गुलजान कभी आगे जाती कभी पीछे। उसके हाथ ऐसा कारून का खजाना लगा था कि उस वक्त बैठना बेवकूफ़ी थी। पिछले आधे घंटे से कई मरतबा उसने वो लिंक दोबारा लोड करना चाही। जवाब वही और अंजाम नाकामी। बहुत देर बाद दरवाजे के करीब हलचल की आवाज़ आई। गुल लपकते हुए दरवाजे के पास गई। अंदर आती अलमीरा वहीं ठहर गई। आंखें पहले छोटी करके उसे ऊपर से नीचे तक देखा। अंदाज तो उसका वही है, फीका सा, मगर ये नया नया जोश। अलमीरा ने एक अबरूज काते सवाल किया। शुक्र है तुम आ गई, मैंने तुम्हें बहुत कुछ अहम बताना है। उसके एक तरफ से होकर आगे जाती अलमीरा ने गर्दन जरा सी मोड़ी। चेहरे पर अब वही क्लासिक कमीना तासुर था। क्यों गोल्डन गर्ल को मेरी याद आ रही थी? बको मत, इस जहाज के बारे में कुछ बताना था। अलमीरा ने बोर होने की अदाकारी करते जमाई ली। गुल ने मजबूरी में लब भींच लिए। उस वक्त वो ये सब सिर्फ अलमीरा को ही बता सकती थी। इधर बैठो। हाथ से बैठ के जाने इशारा किया। अलमीरा ने अंगड़ाई ली और बैठने के बजाय सरहाने पर कोहनी जबाने अपने बिस्तर पर नीम दराज हो गई। मैं अपने कमरे में बैठी आज माह मलिका के मतलब सर्च कर रही थी, और फिर मालूम है क्या हुआ? अलमीरा ने नफी में सर हिलाया। ना मालूम है, ना मालूम करना है। गुल सबर की घूंट पी कर रह गई। अलमीरा जानती थी बात बहुत खुफिया और अहम है, और जितनी अहम बात उतनी कम बर्दाश्त। चेहरे पर दोनों हाथों को फेरते गुल घुटनों पर हाथ रखते आगे हुई। यहाँ कुछ भी नॉर्मल नहीं है। खौफजदा करने वाली अंदाज में सरगोशी अलमीरा के गोश गुजार की। क्यों? यहाँ 12 होते इंसान बिल्लियां बन जाती हैं? अपनी बात पर हंसते उसने मुट्ठी अपने गोल मटोल कर गाल के नीचे टिकाई। गुल गुस्से से सीधी हुई और घूर कर अपनी मुसीबत के पुड़िया रूममेट को देखा। मैं दोपहर में अपने कमरे की जानिब आ रही थी जब मैंने एंडी सैंडी की बातें सुनी। गुल ने दोबारा मौजू छेड़ा। अलमीरा ने इस बार हैरत अदा होते लबों पर हाथ रख लिए। गुल को यकीन था तीर बिल्कुल निशाने पर लगेगा। तुम एक कपल की बातें सुन रही थी? तीर निशाने पर लगने की बजाय एन 2 इंच की दूरी से वापस मुड़ता गुल के आर पार हो गया। शेम ऑन यू।
तुर्क लड़की ने जबरदस्ती मुस्कुराते अंदर उबलते इश्तियाल को दबाया। मैं सीरियस हूँ और मैं नींद में हूँ। पाँव पटकते गुल अपनी जगह से खड़ी हुई, गर्दन की नसें कुछ कुछ नुमायां हुई। अलमीरा, हल्की आवाज, शिकायती लहजा। आंखें घुमाती अलमीरा ने जूते एक झटके से कमरे के बीचों बीच फेंके और खुद को चादर से ढक लिया। सुबह बात करेंगे। गुल हक्का बक्का रह गई, चादर खींचते अब्बू से उठा रही थी। उठो और मेरी बात सुनो। वो जितनी जोर से खींचती अलमीरा उतनी ही जोर से चादर जकड़ लेती। अलमीरा, ये मसला अहम है। हलक के बल से लाई। अलमीरा की लापरवाही और गैर दिलचस्पी ने उसकी तमाम तर मोहतात पेशकश पर पानी फेर दिया था। सफेद चादर से झांकते हल्के भूरे चमकदार बाल। गुल ने भींजे जबड़ों के साथ एक उचटती निगाह डाली। वहां से अब खराटों की आवाजें आ रही थी। गुल को मजीद तौहीन का एहसास हुआ। अलमीरा साफ उसे तपाने के लिए सोने की अदाकारी कर रही थी। एक लम्हे को दिल किया साइड पर रखे रैम की मदद से उसका सर खोल डाले। जिंदा रहकर भी लोगों को लूट ही रही थी। कुछ देर गुस्से से बेकाबू होते सांसें ली, फिर अपनी रूममेट पर लानत भेजते वो बाथरूम की तरफ बढ़ गई। बाय द वे, जहाँ तुम खराटे मार रही हो वो मेरा बेड है। पूरी कुवत से चिल्लाते वो बाथरूम में चली आई। अलमीरा का महसूस होता कहकहा उसे बंद दरवाजे के भी पार से सुनाई दिया। उस औरत से नफरत का ग्राफ कुछ और बढ़ गया। बाब मुनसिफ, माह मलिका के 18वें सफर का तीसरा दिन। हमारी कहानी आज दोबारा हमें छठी मंजिल पर ले आई है। डाइनिंग हॉल में उस वक्त नाश्ते का मंजर है, छुरी कांटे और भांत भांत की बोलियां। ऐसे में मंजर पर नजरें दौड़ाओ तो तुम्हें कॉकटेल काउंटर पर एक शनासा इंसान की पुश्त दिखेगी। गंदमी रंग की स्वीट शर्ट पर बिखरे बिखरे हुए सुनहरी बाल नम थे। बिलाखिर आज उन्हें हवा देने की खातिर खुला छोड़े सामने हेडबैंड लगाकर चेहरे से हटाया हुआ था। कोहनियों के सहारे मेज पर झुकी गुलजान बमुश्किल ही कुर्सी पर टिकी हुई थी। बोर होती हुई निगाहों से फोन पर उंगलियां चलाती, वक्फे वक्फे से अपने फलों के मशरूब की घूंट भरती जाती। धुले हुए चेहरे के नक्श आज कुछ ज्यादा अच्छी तरह नजर आ रहे थे। भरे हुए होंठ, सुर्ख और सफेद गाल और तकरीबन ना नजर आने वाली भवें। फासले पर खड़े जे का हुलिया आज भी स्याह जैकेट और सफेद सर्जिकल मास्क पर मबनी था। गुल बज़ाहिर तो उसे नजरअंदाज कर रही थी, अलबत्ता ये सच जरूर था कि वो इतनी साफ सुथरी बनकर अपने वक्ती क्रश को ही देखने आई थी। आसपास लोग बेनियाज अपने कामों में मसरूफ थे जब पेंट्री की तरफ के दरवाजे से दबीर निकला। इस्त्री शुदा यूनिफॉर्म जज्बात से आरी चेहरा। गुलजान पर नजर पड़ती वो ठटक कर रुका, मगर वो उसे नहीं देख रही थी। स्ट्रॉ तो होंठों में था मगर मशरूब उसमें नहीं आ रहा था। दबीर ने उसकी नजरों का ताकुब किया, जो फुर्ती से काम करते जे पर आकर रुकी। इस बार नजरें जे से होते गुल तक गईं। वो बगैर रुके उसे आंखों के किनारे से देख रही थी। डर भी था, दिल भी था। दबीर का चेहरा यूं ही बेतासुर रहा। शीशे के गिलासों से लदी तश्तरी संभाल कर लाते गुल के सामने रखी। सुनहरी बालों वाली लड़की हड़बड़ा कर ख्यालों की दुनिया से बाहर आई। बेख्तियार शरबत का लंबा सा घूंट भरा। तुम यहाँ क्या कर रही हो? पीछे से कपड़ा उठाते उसकी सारी तवज्जो अपने काम पर थी। इतना तो वो भी जानता था कि यहाँ सिर्फ इस बार टेंडर को ताड़ने नहीं आई। मैंने तुम्हें कुछ बताना है। अपने फोन पर तेजी से उंगलियां चलाने लगी। तबीर ने जरा सी निगाह उस पर डाली, आंखों को नहीं देखा। नजरें वहां जाने से पहले ही पलट आईं। मैंने शाम के 7:30 का वक्त दिया था तुम्हें। गुल उसकी बात पर उलझी, फिर जैसे ही याद आया माथे की शिकनों में कमी आई। मैं उसके लिए नहीं आई, तब तक वो फोन पर अपनी मतलूबा चीज निकाल चुकी थी। ये देखो। ग्लास साफ करते दबीर के चेहरे के सामने मोबाइल स्क्रीन की। दबीर ने पहले उसे देखा, एक गहरी तफसीली जायजा लेती निगाह और फिर दोबारा काम करने लगा। मुझे तुम्हारे फैन फिक्शन में दिलचस्पी नहीं है। हैरान होते उसने फोन अपनी तरफ मोड़ा। चेहरा शर्म से हल्का गुलाबी हुआ। कल रात पूरे 1 साल के बाद उसने वो ऐप खोला था। पढ़ते पढ़ते कब उसने गलती से स्क्रीनशॉट ले लिया याद ही नहीं। सॉरी, ये लो। दोबारा फोन स्क्रीन आगे किया। गर्दन यूं ही झुकी थी, अलबत्ता नजरें अब फोन का मुआयना कर रही थी। गुल ने एक तरफ से गर्दन निकालते उसका चेहरा पढ़ना चाहा, स्पाट और खामोश। इस आदमी को किस बात का गम है? ये क्या है? काम करते हाथ सुस्त हुए, उसका पूर पूर मुजस्से में समात बन गया। फोन को हटाते उसने अपना शरबत उठाया। माहे मलिका की असलियत। ग्लास को फिजा में हिलाते किसी माहिर जासूस की तरह अपनी कामयाबी की खबर सुनाई। स्टेज पर रौनक लगी थी। नवे फ्लोर पर मौजूद ये माहे मलिका का थिएटर हुआइस था, जहाँ मुख्तलिफ गिरोह आकर परफॉर्म करते थे। जिस तरह मुसाफिर की मुमलिकत की कोई कैद नहीं, इस तरह परफॉर्मेंस की नौयत पर कोई जबर नहीं। स्टेज पर बेतहाशा मर्द, औरतें, बच्चे, बच्चियाँ हाथों में कोसी कज़ाक के रंग के छोटे रेशमी रुमाल लिए रक्स में मसरूफ थे। तमाशाई बैठे उन्हें सराह रहे थे। उन तमाशाइयों में से एक 4 कितारें छोड़कर बैठी यहाँ तमाशा देखने तो नहीं, मगर वक्त गुजारी और सोशल मीडिया पर अपनी अच्छी जिंदगी जताने के लिए ज़रूर मौजूद थी। काई सब स्टफरों का ताकाती फ्रॉक पर खाकी जैकेट पहने और बालों को अपने क्लासिक तर्ज में बनाए अलमीरा इनायत मोहसिन की सब्ज भूरी निगाहें गॉसिप तलाश कर रही थी, कहीं कोई मजाक उड़ाने को मिल जाए।
میں یہاں بیٹھ جاؤں؟ اس کے تلاشی گپ شپ پروگرام میں خلل پیچھے کھڑے لمبے آدمی کی آواز نے ڈالا۔ المیرا کے نے سر اٹھا کر دیکھنے پر وہ روشن چہرے والا ایرانی مسکرایا۔ بھومن آپ؟ المیرا کو خوشگوار حیرت ہوئی۔ تیری کمی سی پراوا، تیری کمی تھی بھائی، مجرم کتنا ہی شاطر کیوں نہ ہو، کوئی نہ کوئی نشان چھوڑ ہی جاتا ہے۔ وہ اب دبیر کو الف تک یہ ساری کہانی سنا چکی تھی۔ یہ جو ایک اسکرین شاٹ اس نے دبیر کو دکھایا تھا، یہ بس 2 منٹ کی درمیانی تصویر تھی جو عادت سے مجبور غلطی سے لی گئی تھی۔ یہ ایک واحد ثبوت بچا تھا، ورنہ باقی سب لیپ ٹاپ میں بہت صفائی سے ہٹا دیا گیا تھا۔ کل سے بہت سے عجیب و غریب واقعات ہو رہے ہیں۔ پہلے میرے کمرے میں واپس آنے پر میرے لیپ ٹاپ سے تمام ڈاکیومنٹس ڈیلیٹ، یہاں تک کہ ہسٹری بھی ایک دم کلین۔ پھر اس بلاک کا غائب ہونا، اس کے بعد مینیجر کے کمرے کا دروازہ ہر وقت بند رہنا۔ گل کل سے اب تک 3 مرتبہ گل الگ الگ اوقات میں مینیجر کے کمرے تک گئی تھی۔ ہاں، وہ دبیر کا انتظار کر رہی تھی، مگر یہاں ہم بات گل جان کی کر رہے ہیں، جو اپنی بڑی بہن کی نافرمانی کرتی اپنی چھوٹی بہن کو اکیلے ڈھونڈ رہی تھی۔ وہ یاسمین کے معاملے میں خدا کے بعد خود پر بھروسہ کرتی تھی، لیکن اس کشتی کے خلاف صرف ایک ثبوت تھوڑی ہے۔ غور سے اس کو سنتے دبیر کے چہرے کے سامنے چٹکی بجائی۔ کیسے ہیں؟ ساری توجہ ساتھ بیٹھے مرد پر تھی، جیسا چھوڑ کر گئی تھی۔ اپنا کوٹ درست کرتے اس نے انداز لاپرواہ رکھنا چاہا، البتہ اس کے چہرے میں اس میں چھپا طنز المیرا بھانپ گئی۔ اندر ہی اندر ایک کمینی سے خوشی ہوئی۔ کیا مطلب؟ مطلب تو وہ اچھے سے سمجھ گئی تھی، مگر انجان بننا بھی تو ضروری تھا۔ ایک دن پہلے آپ نے کہا تھا دوبارہ بات ہوگی، اس کے بعد آپ دکھی ہی نہیں۔ محمد نے ناراضگی کا اظہار کیا۔ المیرا کا دماغ اب تیزی سے چلنے لگا۔ فرار، کافور، نیا راستہ۔ کیا بھومن اس کا نیا راستہ تھا؟ تو تمہارا کہنا ہے تمہاری بہن بھی شاید اسی دنیا میں گئی ہو؟ کہاں کا گلاس، کہاں کا کپڑا؟ اس وقت تو اس کی غور و فکر کا دائرہ سامنے کھڑی لڑکی کے گرد بنا تھا۔ تم اس نہج پر سوچو تو صحیح، گل کا اشارہ دوسری دنیا کا تھا۔ ساری رات جاگتے اس نے آنکھوں دیکھی اور کانوں سنی چیزیں ایک ایک کر کے کسی پزل کی طرح جوڑی، اور آخر میں اخذ کیے جانے والا جواب تھا کہ یاسمین بھی کیا معلوم اس دنیا میں چلی گئی ہو، ماہ ملکہ کی دنیا میں۔ گل کی اکساتی نظریں دبیر کے اس پار چہرے کو بہت امید سے دیکھ رہی تھی۔ ہسپانوی نے اپنے گلاس والی طباق کو دیکھا اور پھر نظر اٹھا کر گل کو۔ اچھا، 7:30 بجے میں مسافرین کا کارڈ لا کر دوں گا، اصلی انداز میں کہتے تمام گلاس اب ان کی جگہ سجانے کے لیے مڑ گیا۔ گل کی شکل دیکھنے والی تھی، جہاں مایوسی تو شاید ایک چھوٹا لفظ تھا، حیرت اور ہتک دونوں واضح تھی۔ وہ آدمی کون تھا؟ بہت دیر تک وہ دونوں خاموشی سے روشنیوں میں نہائے اسٹیج کو دیکھتے رہے، جب بھومن نے مصنوعی عام انداز میں کہا۔ المیرا جو ٹھوڑی پر انگلی اٹکائے ہوئے تھی، اس نے گردن ذرا سی موڑ کر بھومن کو دیکھا۔ اس کے شکی اشتعال زدہ نگاہوں پر بھومن نے پینترا بدلا۔ نہیں، آپ اس دن کسی مرد کو دیکھ کر بھاگی تھی نا، اس لیے۔ وہ مرد کون ہے؟ اپنی بات کی وضاحت دیتے آخر میں وہی چمکتی ہوئی مسکراہٹ دکھائی۔ بالوں میں سنہری ڈائی کا رنگ آج قدرے زیادہ تھا۔ فاتر کی بات کر رہے ہیں؟ المیرا کی شکی نظروں میں فرق نہ آیا، البتہ دل ہی دل میں وہ بہمن پر ہنس رہی تھی۔ وہ کتنی بے وقوفی سے اس کی طرف خود ہی آ رہا تھا۔ تو فاتر نام ہے اس کا؟ گردن ہلاتے وہ دوبارہ اسٹیج کو دیکھنے لگی۔ وہاں روشنی باقی ہال میں جلتی روشنیوں سے زیادہ تھی۔ آپ جانتی ہیں اسے؟ کنکھیوں سے ساتھ بیٹھی عورت کو دیکھا، سبز نمی والی آنکھیں کناروں سے مسکرائیں۔ قرضدار کو کون بھولتا ہے؟ سنہری بال اب سوکھ چکے تھے۔ گل اپنی کرسی پر پیچھے ہوئی۔ بس کچھ کہو گے نہیں؟ گلاس سجا کر آگے جاتا دبیر السازار اس کی بات پر رکا۔ نیلی آنکھوں میں کوئی خوشکن تاثر نہیں تھا۔ المیرا کو مت بتانا، ضرورت کے الفاظ بولے اور آگے بڑھ گیا۔ گل کو اب حیرت نہیں بیزاری ہوئی، یہ صبح صبح وہ کس آدمی کے پاس چلی آئی تھی؟ دبیر اب جے کے ساتھ بالکل کندھے کے ساتھ کھڑا تھا۔ اس بھاری جسامت جیسے مرد کے سامنے دبیر ایک میمنہ سا لگا۔ تھائی بار ٹینڈر کے کندھے پر ہلکی سی دستک دی۔ کام میں مصروف مرد دبیر کی طرف مڑا۔ گل بہت غصے سے اس کی بے نیازی دیکھ رہی تھی، جب وہ ہوا جو اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا۔ دبیر ہاتھ کے اشارے سے جے کو کچھ سمجھا رہا تھا۔ اشاروں کے مانی جانے بغیر صرف دیکھ کر ہی وہ یہ اندازہ لگا سکتی تھی کہ یہ اشارے عام نہیں۔ بات ختم ہونے پر دبیر نے پیچھے ہونکو کی طرح منہ کھولے لڑکی کو دیکھا۔ انگلی اٹھاتے پہلے اپنے ہونٹوں کی طرف اشارہ کیا، پھر کان کی جانب۔ انگوٹھا آگے کرتے اس نے ایک دم نفی میں سر ہلایا۔ گل کا دل کیا دھاڑے مار مار کر ہوئے۔ وہ جس آدمی کے لیے پاکستان بن کر آئی تھی، وہ تو نہ بول سکتا تھا اور نہ ہی سن۔ کیا گلجان کی قسمت میں خدا نے محبت کا باب نہیں رکھا؟ باب ملکہ نفرت میں قرض رکھنے کی وہ روادار نہیں، جبکہ جھولی خود کی بھی احسانات سے بھاری ہے۔ قرضدار کو کون بھولتا ہے؟ ساتھ بیٹھے بھومن کی نگاہوں میں سوال امڈا۔
روشنیوں سے سجے ہال میں ساتھ بیٹھی عورت کے چہرے پر پراسرار سی مسکراہٹ تھی۔ فاتر اسلام آپ کا قرضدار ہے۔ آپ اس سفر کے بعد کہاں جائیں گے؟ المیرا نے سوال گھما دیا۔ اس وقت فاتر جیسے آدمی سے زیادہ اہم بھومن جیسا مرد تھا، قدرت کی طرف سے نوازا گیا حل۔ وہ عورت جتنا مردوں سے خار کھاتی تھی، کوئی اس سے پوچھے پھر تم اپنے مسائل کا حل بھی انہی سے کیوں نکلواتی ہو؟ واپس ایران، مسکراتے ہوئے نہایت سادگی سے کہا۔ احران، وہاں رہتے ہیں آپ؟ المیرا اب یوں ظاہر کر رہی تھی جیسے یہ خبر بالکل نہیں ہو، جبکہ اسے اچھے سے یاد تھا وہ اپنی بہن سے ملنے یہاں آیا تھا۔ میری ایران میں اپنی کنسٹرکشن کمپنی ہے، تو اس لیے وہ ہر وقت اتنا سوٹیڈ بوٹیڈ اور لش پش سا رہتا تھا۔ المیرا نے متاثر کن انداز میں ابرو جھکائیں۔ محمد نے شرم سے گردن جھکائی۔ المیرا کی تعریفی نگاہوں پر اس کے گال ہلکے گلابی ہوئے۔ تو مطلب آپ CEO ہیں؟ ہتھیلی پر ٹھوڑی رکھے وہ محمد کی طرف مڑی۔ اتنا تو اسے بھی معلوم تھا، توجہ ملنے پر سامنے بیٹھا مرد اندر ہی اندر گھبرا رہا ہے۔ کہہ سکتے ہیں کیا مطلب؟ یا تو ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے۔ المیرا نے مصنوعی گلا کیا۔ CEO ہی ہوں، مگر کمپنی ابھی 2 سال پہلے ہی شروع ہوئی ہے تو… اس کے انداز میں اپنے لیے احساس کمتری دیکھ کر المیرا کو تو جیسے جال میں مچھلی پھانسنے کا موقع مل گیا تھا۔ تو اس میں ایسی کیا بات ہے؟ میرے نزدیک محنت سب سے قابل ستائش خوبی ہے، باقی سب تو ثانوی باتیں ہیں۔ المیرا کے حوصلہ دینے پر بھوما نے چمکتی نگاہوں سے اسے دیکھا۔ اسٹریکڈ بالوں والے مرد کے اس انداز پر المیرا دل ہی دل میں ہنسی۔ احساس کمتری کے جذبے میں گھرے لوگوں سے مصنوعی فکر کا اظہار کرنا یہ اس کے ہنر کا پسندیدہ حصہ تھا۔ آپ بس محنت کریں، کامیابی آ جائے گی۔ CEO تو آپ تب بھی رہیں گے۔ ساتھ بیٹھا لمبا چوڑا مرد مسکرایا، دل موم کرنے والی چمکتی مسکراہٹ جو ہر بار اسے لاجواب کر جاتی۔ اتنی معصوم مسکراہٹ اس نے آج تک کسی مرد کے چہرے پر سجی نہیں دیکھی تھی۔ آپ یہاں سے کہاں جائیں گے؟ المیرا اب اسٹیج پر ہوتے پلے کو دیکھنے لگی تھی، جب مختصر سے وقفے کے بعد بھوما نے جھجکتے ہوئے سوال کیا۔ المیرا کے لبوں پر مٹھی تھی، ورنہ وہاں آتی بے اختیار مسکراہٹ بھومن ضرور دیکھ لیتا۔ میں… اپنی کرسی پر پیچھے ہوتے لمبی سرد آہ بھری۔ ایرانی مرد کی آنکھیں چھوٹی ہوئیں۔ کیا میں نے کوئی غلط سوال پوچھ لیا؟ خیالوں میں کھوئی لڑکی نے بھومن کو دیکھا۔ وہ کچھ سوچ رہی تھی، کم از کم مرد کو تو یہی لگا۔ المیرا اداس سا چہرہ بنائے خلا میں دیکھتی جو جتانا چاہ رہی تھی، اس سے بس وہی واقف تھی۔ سوال نہیں، وقت غلط ہے، المیرا نے افسردگی سے کہا۔ بھومن کو اس کا انداز بالکل سمجھ نہ آیا۔ پھر کبھی بتاؤں گی۔ وہ اتنی جلدی کہانی تو بنا لیتی، مگر اس کی بیک سٹوری اور ڈیولپمنٹ کو ایک لمبے گراف میں جوڑنے کے لیے اسے کچھ وقت چاہیے تھا۔ بھومن بادشاہ کے دل میں المیرا اپنے لیے نرمی کا پہلا بیج بو چکی تھی۔ اس کی توجہ کا پانی، کہانیوں کی کھاد اور ہمدرد نگاہوں کی روشنی اس درخت کے لیے کافی تھی۔ اب بس دیکھنا یہ تھا یہ بیج کب اتنا مضبوط تناور درخت بن کر المیرا کی زندگی میں اپنی جڑیں مضبوط کرتا ہے۔ اس کی بات پر سر ہلاتے وہ مرد بھی اپنی کرسی پر پیچھے ہو گیا۔ المیرا بظاہر تو اسٹیج کو دیکھ رہی تھی، البتہ اس کے تمام حصے ساتھ بیٹھے مرد کی حرکات پر تھیں۔ چبوترے پر ایسا کچھ خاص نہ تھا کہ المیرا وہاں دیکھتی رہتی، اسی لیے یوں ہی نظریں بے مقصد اسٹیج سے ہٹاتے کرسیوں کی پہلی قطار پر گئیں، اور پھر جیسے نہ آگے بڑھ سکی نہ واپس پلٹ سکی۔ پتھر کا بت یکدم کھڑا ہوا۔ بھوما نے گھبرا کر اسے دیکھا۔ المیرا، کیا ہوا؟ پھر ملاقات ہوگی، تیزی سے کہتے ہوئے اس کے سامنے سے ہوتی نکل گئی۔ بھومن ہکا بکا رہ گیا۔ چھوٹے بالوں والی وہ لڑکی اب تیز تیز نیچے کا سفر طے کر رہی تھی۔ بھومن کی نظریں ایک لمحے کے لیے بھی اس سے نہ ہٹی، تب بھی جب وہ ہال کی سیڑھیاں طے کر رہی تھی، تب بھی نہیں جب وہ عین سٹیج کے سامنے والی قطار کے مقابل کچھ سیکنڈز کے لیے رکی، اور تب تو بالکل بھی نہیں جب وہ سٹیج کے سامنے رکھی ایک نشست کے سامنے ٹھہر گئی۔ احساس کمتری جو کچھ دیر پہلے المیرا کے ساتھ نے کم کی تھی، وہ پہلے سے زیادہ بڑھ گئی تھی۔ وہ ایک مرتبہ دوبارہ کسی قرضدار کی وجہ سے بیچ راستے میں چھوڑ دیا گیا تھا۔ 5 سال پہلے میوزیم آف اسلامک آرٹس، قاہرہ۔ علم و فنون کا ایک اہم مرکز، یہ عجائب گھر بھوری اور پیلی اینٹوں پر مبنی تھا۔ باہر سورج کی روشنی نے اسے گھیر رکھا تھا، اندر طلباء اور سیاح کے رش نے۔ 25 گیلری میں مختلف اسلامی ریاستوں کے فن پارے موجود تھے۔ شمالی ونگ میں ایک طرف اور جنوبی ونگ دوسری طرف مصنوعی روشنیاں اور لوگوں کی قدیم میوزیم کو زندہ رکھے ہوئے تھے۔ المیرا اور دبیر کلاس اینتھروپولوجی کے کورس کے لیے مائننگ سائٹ پر جانے کے بعد کچھ دیر کے لیے اس میوزیم میں یوں ہی آئے تھے۔ اسٹوڈنٹ پاس آپ کو کافی جگہ سہولیات دے دیا کرتا ہے۔ دونوں ونگ سے منسلک ابتدا کے درمیان کھڑے ہو تو دور دور تک بس راہداریاں اور شیشوں میں بنی ننھی اشیاء دکھیں گی۔ میڈیا سائنس کے 6 سیمسٹر کے طلباء اس وقت شمالی ونگ میں پھیلے تھے۔ کوئی شیشے کے ساتھ کھڑا گہرائی سے ہر چیز کا معائنہ کر رہا تھا، کوئی ٹولیوں کی مدد کونے میں موجود
गप्पे हाँक रहा था। ऐसे में तुम्हें शनासा चेहरा बस एक ही दिखेगा, नाजिया का, जो परेशानी से पूरे म्यूजियम का वहीं खड़े मुआयना कर रही थी। अलमीरा गायब है। उनके सुपरवाइजर ने उन्हें एक साथ एक ही जगह पर रहने का कहा था और साथ में उस बम्बल बी पर खास नजर रखने का भी। म्यूजियम के एक कोने में रेनोवेशन का काम जो चल रहा था। कुछ देर पहले बाथरूम का बहाना करके वो खुदा जाने किस कोने में जा बसी थी। नाजिया ने उसे कॉल मिलाई। ये पिछले 30 मिनट में की जाने वाली 11वीं कॉल थी। सिग्नल्स उड़ते हुए बाएं रुख को मुड़े और फिर एक अंधेरी राहदारी में जहां इक्का दुक्का लोग मौजूद थे, वहां एक मोमी हाथ में थामे फोन में दाखिल हुए। फोन एकदम थरथराने लगा। इर्द गिर्द सताइश से देखती लड़की ने अपने मोबाइल को गुस्से से देखा। ईरानी प्रिंसेस कॉलिंग के अल्फाज पर उसने आंखें घुमाई। ये उसे जीने नहीं देगी। फोन को बिलाखिर साइलेंट पर लगाते डेनिम जैकेट की जेब में अड़स दिया। सफेद लंबी फ्रॉक के नीचे से झांकते भूरे बूटों में आगे पीछे होती वह सर उठाकर आसपास देख रही थी। हर कदम पर उस सुरमई इमारत की दीवारों में रोशनी खूबी मिलती थी। बिल्कुल सामने दीवार गिर ताबूत में मिस्री सल्तनत का साजो सामान सजा था। वो हाल में जीने वाली बंदी थी। आज तक समझ नहीं आया मिट्टी के उन पुतलों और तांबे के उन औजार में ऐसा क्या था जो लोग बेवकूफ़ों की तरह उन्हें देखने आते थे। आंखें नागवारी से घुमाते लंबे बालों में हाथ फेरा। मजबूत कदमों की टिक टिक के साथ वो अपना हदफ तलाश करने में मसरूफ थी। अजायब घर में तो सुना था जेवरात भी होते हैं, यहाँ तो। कदम रुके। आंखें वहां हुई, सांसें थमी। गर्दन मोड़कर पीछे खड़े 2-3 लोगों को देखा। कोई भी उसकी तरफ मतवजे नहीं था। शरीर मुस्कुराहट होंठों पर सजाते दबे पांव वो उनके पीछे से होती राहदारी में आगे चलने लगी। वो हदफ क्या था? अगर अलमीरा पर से नजरें हटाकर राहदारी के अख्ताम पर देखो तो एक बड़ा सा बोर्ड नजर आएगा। बीवियर कंस्ट्रक्शन वर्क अहेड। राहदारी 2 रास्तों में बढ़ती थी, एक दाएं एक बाएं। बाएं तरफ 3-4 लोगों के सिवा कुछ मजदूर शीशे के साथ अपने काम में मसरूफ थे। ये अलमीरा की खुशकिस्मती थी कि उस वक्त वहां लंच ब्रेक का दौरानिया था। दबे पांव चलती उन सब के पुश्त को बहुत ध्यान से देखती वो आगे निकल गई। चकमा देने के इस हसीन एहसास में उसे मालूम नहीं हुआ था कि वो कहाँ आ पहुंची है। एक वीरान और निस्बतन स्टोरनुमा अंधेरी जगह से गुजरते वो ठहरी। आगे दीवार थी और इर्द गिर्द म्यूजियम का साजो सामान। अलमीरा के लंबे भूरे बाल कमर पर बिखरे हमेशा की तरह नर्म मुलायम और चमकदार थे। लेकिन वो यहाँ बेवकूफ़ों की तरह खड़े होने तो नहीं आई थी। इस अंधेरे में एक चमकती चीज़ थी, अगर अलमीरा की ज़बान में कहें तो आंखों की ठंडक। किसी ट्रांस के आलम में चलती वो उस तक आई। सफ़ेद तिकोण नुमा डब्बे में सजा एक सोने का गुलोबंद। वो मुकम्मल सोने का था, कोई हीरा नहीं। अलबत्ता उस पर मुख्तलिफ तर्ज के नक्श तराशे हुए थे। सामने लाल रंग की पट्टी से आने वालों और देखने वाली चीज़ के दरमियान बाड़ कायम की गई थी, वरना अलमीरा उस बाड़ को ज़रूर हाथ लगा लेती। लाल लिप ग्लॉस वाले होंठ खुशी और सरशारी के मिली जुली कैफियत से मुस्कुराए। उसका अक्स शीशे के उस शफाफ डब्बे पर बना। उस सोने की मालियत कितनी होगी? बस ये पट्टी और वो एक शीशा, इतना फासला था, वरना अलमीरा हाथ लगाकर उस डब्बे को छू चुकी होती। देखते ही देखते उस अक्स में उसे कुछ और भी नजर आया था। रोशनियों के नीचे भूरी आंखें छोटी हुईं। बगौर उसने उस आधे मिटे अक्स को देखा। वो कोई आदमी था, बहुत फासले पर बैठा। अलमीरा ने उसकी तिरछी सिमत मुड़कर देखा। फूंक फूंक कर कदम उठाती वो उस कोने से निकलती राहदारी में जाते एक छोटे रास्ते की तरफ आई। पूरी इमारत किसी महल से कम न थी। अलमीरा की धड़कन हर उठते कदम के साथ समात के करीब होने लगी। उस शख्स के ऐन सर पर खड़े होते वो रुक गई। परेशानी हैरानी में तब्दील हुई और फिर वही परेशानी मुस्कुराहट में। मुझे लगता था कि सिर्फ मैं एक जरूरतमंद हूँ। सिगरेट फूंकते तबीर की बेनियाजी में रत्ती बराबर फर्क ना आया। तुम तो नो स्मोकिंग साइन के नीचे बैठकर पी रहे हो, पकड़े गए तो पता है क्या होगा? दबीर ने एक निगाह भी उस पर न डाली। अलमीरा को ये लड़का वाकई दिलचस्प लगा था। दूसरों के उसूल तोड़कर अपने उसूल बनाने वाले लोग अलमीरा के हमेशा से पसंदीदा रही हैं। एक लफ्ज़ में कहा जाए तो रिबेल, बागी, अलमीरा के पसंदीदा थे। ड्रग्स ले रहे हो या सादा सिगरेट? उससे फासले पर मगर उसके ऐन सामने दीवार से टेक लगाते बाजू कमर के पीछे बांध लिए। वो बुलंदी पर थी, वो पस्ती पर था। तुम्हें भी पीना है क्या? बगैर सर उठाए धुएं के मरगोले छोड़ते कहा। अलमीरा ने उसके अंदाज पर कह कहा लगाया। बाल तुम्हारे हैं नहीं, नखरा किस बात का? अपने दे दो, लगा लेता हूँ। अलमीरा ने बुरा बनाए बगैर दोबारा कह कहा लगाया। इस मर्तबा दबीर ने सिगरेट के धुएं के पीछे से उसे देखा। सुरमई झाग के पार से देखती भूरी आंखों में नरमी या मजाक कहीं भी नहीं था। आंख के किनारे पर बना वो सिला हुआ कट उस वक्त कुछ ज्यादा ही बदनुमा लग रहा था। दबीर अलसाजार बहुत गहरी निगाहों से उस लड़की को देख रहा था। कोशिश के बावजूद भी उसे नहीं याद आया ये कौन है। दूर खला में देखती अलमीरा उसकी नजरों से अनजान नहीं थी।
بہت دیر کی خاموشی کے بعد المیرا کی آواز سنائی دی. فاتر اسلام کے کیا لگتے ہو؟ کون فاتر اسلام؟ گہرا کش بھرتے اس کا انداز المیرا کو غیر معمولی لگا. یو آر ہائی. تم نشے میں ہو؟ آنکھیں سوالیہ انداز میں چھوٹی کی. آنکھیں بند کی نیچے بیٹھا آدمی مدہوش تھا. خوابناک زرد روشنیوں میں وہ عجیب سا لگا. وہی جو تمہارے ساتھ اس دن ڈپارٹمنٹ کے باہر بیٹھا تھا. المیرا نے سارے دورانیے میں دبیر کے چہرے پر پہلا تاثر دیکھا. وہ ٹھٹکا اور پھر سوچ اس کی بھویں آپس میں ملی. سیدی صاحب کی بات کر رہی ہو؟ المیرا کو سر اٹھا کر دیکھا تو اس نے اس بات میں گردن ہلائی. دبیر نے کندھے اچکائے اور سگریٹ دوبارہ لبوں سے لگا لی. ایک فارغ آدمی جسے لوگوں کو مشورہ دینے کا بہت شوق ہے. المیرا اس کے رد عمل پر محظوظ ہوئی. تو مطلب اس کو بھی وہ غٹرگوں نہیں پسند. ہر دن ایک نیا نام. لگتا تم بھی اسے اتنا ہی تنگ ہو جتنی میں. انگلیوں میں دبے سگریٹ نے ناخن کے کنارے سیاہ کر دیے. چلتا انگارہ آہستہ سے کم ہوا. سفید فراک والی لڑکی کی نگاہیں اس انگارے پر تھیں. کیا کہہ رہا تھا وہ تمہیں؟ سگریٹ کا آخری کش لیتے اسے زمین پر پھینکتے یوں ہی بیٹھے بیٹھے اپنے بوٹ سے مسئلہ. وہی جو ہر اڈکٹ کو کہا جاتا ہے. ایک ہونٹ اوپر کر کے مسکرایا. وہاں طنز نہیں, وہاں غیر سنجیدگی اور لاپرواہی تھی. کھڑے ہوتے دبیر نے اپنے کپڑے جھاڑے. اس کا رخ راہداری سے باہر تھا اور المیرا کا رخ اس کی سمت. لال ہوڈی کو سر پر درست کرتے وہ آگے بڑھ گیا. المیرا جیسے اس کے لیے کچھ تھی ہی نہیں. المیرا لوگوں سے متاثر نہیں ہوتی, مگر اس ملکہ کو تم کافی پسند آئے ہو. راہداری کے موڑ پر کھڑے ہوڈی والے لڑکے نے اسے خالی نگاہوں سے دیکھا. بلب سے نکلتی روشنی اس کے چہرے پر لگے بدنما کٹ کو مزید اجاگر کر رہی تھی. المیرا کو اوپر سے نیچے ایک بار دیکھتے طنز سے ہونٹ کا کنارہ اوپر اٹھایا. کہاں کی ملکہ؟ خوش فہمیوں کے جزیرے کی. نخوت سے گردن ہلاتے راہداری سے غائب ہو گیا. دیوار سے لگی لڑکی نے زبان گال سے ٹکرائی. اس آدمی کا اسے سنجیدہ نہ لینا اسے بھلا لگا تھا. پرسوچ نظروں سے وہ مسکرائی. دانت نمایا ہوا اور پورا چہرہ یکدم جیسے انجان سا لگا. گردن جھکاتے اس نے یوں ہی اپنے بوٹوں کو دیکھا. مسکراہٹ یکدم فنا ہوئی. بائیں پاؤں والے بوٹ میں سے چھوٹی انگلی ہلکی سے جھلک رہی تھی. المیرا اس انگلی کو بھول کر کچھ اور سوچنے لگی. کافی دن پیچھے آتے ہیں. ہرش کے ساتھ قدم ملا کر چلتی اس لڑکی کے لمبے بال ہوا کے سنگ جھول رہے تھے. فزکس ڈپارٹمنٹ کے پیچھے رکتے وہ المیرا کی طرف مڑا. وہاں ان دونوں کے سوا کوئی نہ تھا. دو اونچی کرمزی رنگوں کی دیواروں کے درمیان سنگ مرمر کا راستہ. کیا کہنا تھا؟ اکڑی گردن کے ساتھ بالوں کو چہرے سے ہٹایا. کان میں پہنی گول ہوپ بالیاں بھی ساتھ ہلی. اس کا برٹش پاکستانی کلاس فیلو شرمیلے انداز میں مسکرایا. میں پچھلے 3 ماہ سے تمہیں دیکھ رہا ہوں. اس میں کون سی بڑی بات ہے؟ آنکھیں ہیں تو دیکھو گے نا. وہ مذاق نہیں کر رہی تھی, مگر ہرش کو یہی لگا کہ وہ لڑکی یوں ہی لاپرواہ اور خوش مزاج سے ہے. سب اس نظر سے نہیں دیکھتے ہوں گے جس سے میں دیکھتا ہوں. المیرا کے بالوں میں پھیرتے ہاتھ رکے. اگلے الفاظ کیا نکلنے والے تھے اسے کچھ کچھ اندازہ ہو رہا تھا. ہرش مسکراتے ہوئے قدم آگے آیا. آئی لائک یو مس بمبل بی, آئی ریئلی ڈو. میں تمہیں بہت پسند کرتا ہوں, واقعی کرتا ہوں. برٹش انگریزی میں اس کے کہے الفاظ خوبصورت تھے. انداز بھی قدرے شریفانہ تھا. وہ یکٹک پتھریلے تاثرات کے ساتھ اس کے چہرے پر چھائی مسکان کو دیکھ رہی تھی. ول یو گو آؤٹ ود می؟ کیا تم میرے ساتھ باہر چلو گی؟ المیرا کی خاموشی کو وہ اقرار سمجھ رہا تھا, جبکہ المیرا کی خاموشی کو تو لوگوں کو اپنے اوپر کیا احسان سمجھنا چاہیے. دونوں کے درمیان کافی دیر تک الفاظ کا تبادلہ نہ ہوا. وہاں کھڑے اسے صرف ایک ہی جذبہ محسوس ہوا تھا, غصہ. مگر وہاں کھڑے اسے یہ بھی معلوم تھا اس کا یہ غصہ اسی کے لیے نقصان دہ ہے. قدرے نرم پڑتے اس نے قدم واپس موڑے. وہ اسے سادہ الفاظ میں انکار کرنا چاہتی تھی کیونکہ ان دونوں کی عزت نفس مجروح نہ ہو. آئی ایم سوری ہرش, میرے گھر والوں نے میری منگنی طے کی ہوئی ہے. ہرش کے چہرے پر پھیلتی مسکان آہستہ سے سمٹی. کچھ دیر سوچنے کے بعد جیبوں میں ہاتھ اڑستے اس نے سر ہلایا. کب ہے منگنی؟ منگنی ہو چکی ہے, شادی ہونی ہے. ہرش نے دوبارہ گردن سمجھنے والے انداز میں ہلائی. گال کے اندرونی حصے سے ٹکراتی زبان ماتھے پر چھائی سوچوں کی لکیروں سے میل کھاتی تھی. تو ٹھیک ہے, تم اتنا عرصہ میرے ساتھ گزار لو. کندھے اچکاتے وضاحت یوں دی جیسے یہ المیرا کی زندگی کا نہیں, ویڈیو گیم کا کوئی درجہ ہو. وہ نہیں آ سکتا میرے ساتھ کھیل لو. مستقل پارٹنر تو وہی رہے گا. المیرا کو حیرت اس کی بات پر نہیں, انداز پر ہوئی. وہ اتنے آرام سے اس قدر بڑی بات کہہ رہا تھا, مطلب وہ سنجیدہ نہیں ہے. اس زندگی میں آنے والا ہر مرد ایک سا کیوں تھا؟ تمہارا دماغ خراب ہو گیا کیا؟ ترشتی سے کہا. ہرش نے بیزاری سے اسے دیکھا. المیرا کا یہ رخ آج وہ پہلی بار دیکھ رہا تھا. وہ لڑکی تو سب کے ساتھ ہنسی مذاق اور ہر بات کو ہوا میں اڑا دینے کے لیے مشہور تھی. یہ سامنے کھڑی اسے کراہیت سے گھورتی لڑکی کون تھی؟ جوتوں کو دیکھتے ہی وہ واپس حال میں آئی.
اس دن کے بعد سے ہرش کا رویہ اس کے گٹمانی خیز سا ہو گیا تھا، ہر بات پر المیرا کو ہلکا پھلکا تانا اور ہر آتے جاتے لمحے میں اس کا مذاق اڑانا۔ کیا اس کو انکار کر کے المیرا نے اپنے ہی پاؤں پر کلہاڑی ماری ہے؟ وہ تو اپنی اور اس کی انا کو محفوظ رکھنے کی نیت میں تھی، پھر آخر یہ بازی پلٹ کیوں گئی؟ اگر ہرش نے بدتمیزی ہی کرنی تھی تو اس سے بہتر تھا المیرا اسے انکار کے ساتھ 10 بار تانے بھی سناتی۔ یہ اس کی اپنی رائے تھی۔ باب محافظ۔ لفٹ کے دروازے واہ ہوئے اور گندمی سویٹ شرٹ والی گلجان باہر نکلی۔ اس کے چہرے پر برہمی تھی اور انداز میں ناراضگی۔ ہاتھ میں پکڑے بڑے سے بسکٹ کا نوالا لیا۔ یہاں کوئی کسی کام کا نہیں، ایک کو اپنی نیند اور پیسوں کی پڑی ہے، دوسرے کو اپنے ان گندے گلاسوں کی۔ انسانیت جائے بھاڑ میں۔ نخوت سے گردن ہلاتے راہداری میں آگے بڑھتی گئی۔ ایسے خود غرض لوگوں کی وجہ سے انسانوں کا ایک دوسرے پر سے اعتبار اٹھتا جا رہا ہے۔ منہ میں بڑبڑاتے اس نے کوکی کھائی۔ ہلکی سی چاکلیٹ فلنگ گال پر اپنا نشان چھوڑ گئی۔ خود کلامی کرتے ہوئے ایک دوسری راہداری میں مڑی جب سامنے سے آتے مرد سے بری طرح ٹکراتے ہوئے بچی۔ اینڈی نے دہل کر سینے کے مقام پر ہاتھ رکھ لیا۔ معذرت، میں نے دیکھا نہیں تھا۔ اینڈی نے ہاتھ اٹھا کر اس کا شکریہ ادا کیا۔ گل نے غور کیا کہ اس کے ماتھے پر پسینے کی ننھی بوندیں اور انداز میں کافی اجلت تھی۔ گل عادت سے مجبور پوچھ بیٹھی، کچھ ہوا ہے کیا؟ انداز میں خالص فکر تھی۔ ماتھے پر آیا پسینہ پوچھتے مرد نے مڑ کر گل کو دیکھا۔ وہ بہت معصومیت سے اسے دیکھتی بسکٹ کھا رہی تھی۔ گال کے ایک کنارے پر چاکلیٹ کی مقدار زیادہ ہوئی۔ سینڈی کو سی سکنس ہو گئی ہے، اینڈی نے عام سے لہجے میں بتایا۔ گل کی فکر میں ذرا کمی آئی۔ یہ کوئی اتنی بڑی بات بھی نہ تھی، اسے بھی تو ہوئی تھی پہلے دن۔ نرس کی کلینک لے جائے نا۔ اس بار وہ چینی مرد مسکرایا، کہیں انسانیت ابھی بھی زندہ تھی۔ لے جاتا اگر یہ اب نارمل ہوتا۔ ہر مرتبہ سی سکنس ہوتی ہے اور پھر اس سے ہر قسم کے کھانے کی شے اور پانی سے بدبو آنے لگتی ہے۔ انداز میں ٹھہراؤ آیا۔ وہاں اب پہلے جیسی اجلت نہیں تھی جسے دیکھ کر گل کے ماتھے پر سلوٹیں آتی۔ میں ان سے مل لوں؟ گل نے کافی سوچ بچار کے بعد کہا۔ سو رہی ہے وہ، کافی دیر سے کہہ رہی تھی کہ اس کا سر چکرا رہا ہے۔ گل نے سر ہلاتے کوکی کا ایک اوڑھنے والا لیا اور واپس کمرے کی طرف چلنے لگی۔ کمرہ 223 کے قریب سے گزرتی وہ ایک لمحے کو رکی۔ وہ سو رہی ہے گل، خود سے کہتے اس نے کندھے اچکائے۔ 3 دروازے چھوڑ کر اس کا کمرہ تھا جو اوپر سے مزے سے چلتے اس نے 2 دروازے پار کیے۔ ایک دروازے کے بعد اس کی منزل تھی جب قدم زنجیر ہوئے۔ سامنے سے فاتر اسلام نے ہاتھ بپھرے ہوئے انداز میں چلا رہا تھا۔ پکا کسی سے بحث ہوئی ہے۔ گل نے کل کے بعد اسے آج دیکھا تھا، کل کا تو اسے صحیح سے یاد بھی نہیں تھا کیا ہوا تھا، اور آج کا؟ رکیں، اسے نہیں معلوم اس نے یہ کیوں کہا۔ فاتر اسلام نے قریب آتی لڑکی کو مصروف انداز میں دیکھا۔ نگاہوں میں شناسائی نہیں تھی۔ گل نے گہری سانس بھری اور پھر آنکھیں بند کرتے اسے خارج کیا۔ مجھے آپ سے بات کرنی ہے۔ دروازے کے ہتھے کو ایک ہاتھ سے پکڑے فاتر اسلام نے اوپر سے نیچے تک اس لڑکی کو دیکھا۔ سنہری لہلہاتے بال، مناسب قد و قامت، نیلی آنکھوں پر نیلا فریم اور ایک گال پر لگی چاکلیٹ۔ ثابت قدمی اور مضبوطی سے دیکھتی لڑکی نے اپنی کوکی کا آخری نوالا لیا۔ باب خاتم۔ کچھ وقت پہلے کل کی ہونے والی تمام باتوں کو کچھ پل کے لیے فاتر اسلام پیچھے چھوڑنا چاہتا تھا۔ خاموشی اور تفریح کو آج زندگی میں پہلی مرتبہ فوقیت دیتے اسے کیا معلوم تھا یہ انتخاب کس قدر بھاری پڑ جائے گا۔ نویں منزل پر بنے تھیٹر میں آج کوئی ثقافتی پلے اور رقص منعقد ہونا تھا۔ برگنڈی رنگ کی ہینڈلی اور سیاہ پتلون کے ساتھ ماتھے پر جھولتی وہ ایک آوارہ گول لٹ لیے فاتر کو نہیں معلوم تھا سامنے کیا ہو رہا ہے، کون سٹیج پر آیا ہے، کون جا رہا ہے۔ حتیٰ کہ اسے تو یہ بھی نہیں معلوم تھا کہ اس ڈرامے کا موضوع کیا ہے۔ ان سب میں دلچسپی نہیں تھی، وہ بس المیرا کی کئی باتوں سے فرار چاہتا تھا۔ قبول کرو فاتر اسلام کہ تمہیں اپنی غلطی ماننا توہین آمیز لگتا ہے، اور اسی گیلڈ سے بچنے کے لیے تم سارا الزام کسی اور کے سر پر ڈال کر فرار ہو جاتے ہو۔ امبر آنکھیں فطرتاً سنجیدہ تھیں، کوئی اس کے اندر ہوتی ہلچل کا اندازہ چہرہ پڑھ کر بھی نہ لگا پاتا۔ تم بھی باقی انسانوں کی طرح ڈیلیوژنل ہو، حقیقت کا سامنا کرنے کی ہمت تم میں کہاں؟ کون تھی المیرا عنایت محسن، اور کیوں تھے اس کے الفاظ اس قدر زہریلے کہ وہ 12 گھنٹے لگا کر بھی نہ اس کا چہرہ اور نہ ہی اس کے الفاظ کی تاثیر ذہن سے نکال پایا تھا؟ مجھے نہیں معلوم تھا فاتر اسلام کو بھی یہ سب دیکھنے کا شوق ہے۔ فاتر سٹ پٹایا۔ خیالی دنیا سے باہر نکلنے پر سامنے وہی چہرہ دیکھا جو خیالوں میں تھا۔ مجھے تو روز تمہارے بارے میں نئی باتیں معلوم ہو رہی ہیں۔ یو آر فل آف سرپرائزز ابو الاسلام۔ چپتا لہجہ اور استہزائیہ نظریں۔ المیرا کمر پر ہاتھ باندھے اس کے روبرو تھی۔ کئی لمحے بے یقینی میں گزرے۔ تم؟ ہنوز اپنی جگہ پر جامد بیٹھے اسے دیکھ کر المیرا آگے بڑھی، ایک کرسی کے فاصلے پر 7 والی نشست سنبھالتے ٹانگ پر ٹانگ رکھی۔ فاتر اب کے قدرے سنبھل چکا تھا یا ظاہر کر رہا تھا؟ تم یہاں بھی آ گئی؟ کیا کر رہی ہو یہاں؟ وہی جو تم کر رہے ہو۔
بہت سادہ مگر باور کرواتا جواب بہت سادہ مگر باور کرواتا جواب ہمیشہ کی طرح گال ہاتھ پر رکھے وہ اس کی جانب مڑی. فاتر نے بولنے کے لیے لب واں کیے، الفاظ جس سے غائب ہو گئے. اس عورت سے بحث فضول تھی، ہر عورت سے بحث فضول تھی. پھر میری آفر کے بارے میں کیا سوچا؟ اپنی فراک پر بڑے نقش و نگار سے کھیلتے لاپرواہی سے کہا. فاتر کے اندر دبا اشتعال یکدم ایک راہٹ کی صورت میں باہر آیا. لعنت بھیجتا ہوں میں تمہاری آفر پر. المیرا نے برا ماننے کے بجائے آنکھیں گھمائیں. وہ مردوں کی اس چیخو پکار کی عادی ہو چکی تھی. 20-80% کر لیں گے. فاتر نے اس پر لعنت بھیجتے توجہ پلے کی طرف کر دی. نہیں چاہیے، تنبیہی جواب. 25-75 نئی کوشش. ناٹ انٹرسٹڈ پرزور انداز. فائنل ڈیل 30-70. اب اس سے کم بالکل نہیں. وہ اپنی جگہ پر آگے ہوئی. فاتر اس مرتبہ بیزاری سے گویا ہوا. تم اس کہانی کا کیا کرو گی؟ اور سب سے اہم بات، تمہیں وہی کیوں چاہیے؟ المیرا اس کے سوال پر سیدھی ہو کر بیٹھی. تمکنت، غرور اور لاپرواہی، یہ 3 الفاظ اسی کے لیے تھے. ملک کے نامور صحافی کی 6 سال پہلے اچانک گمشدگی جو ملک کے لیے سب سے بڑا راز رہا ہے، وہ راز جس سے آج تک کوئی پردہ نہیں اٹھا پایا. ایسا راز جو سب کے سوالات کے جوابات مانگتا ہے. راز وہ. پوائنٹ پر آؤ. چڑھتے ہوئے اس کی بات کاٹی. لمبی وضاحت اور تمہید میں اسے کوئی دلچسپی نہیں تھی. المیرا نے معصومیت سے آنکھیں پٹ پٹائیں. میں جرنلسٹ ہوں. تمہاری ایک کہانی میرے کریئر کو بوسٹ کر دے گی. ایک کرسی کے فاصلے پر بیٹھی لڑکی اسے ترچھی مسکراتی نگاہوں سے دیکھ رہی تھی. فاتر کے اندر کی بیزاری ایک دم تمسخر میں بدلی. فرنچ بیئرڈ کے نیچے رینگتی طنزیہ مسکان المیرا کے حوصلے پست نہیں کر سکتی تھی. آ گئی نا اصلی بات پر. باقیوں کی طرح تمہیں بھی ایک مرد کا سہارا چاہیے. المیرا ذرا سا اس کی جانب جھکی. مرد کا نہیں، اس کی کہانی کا. ڈز اٹ میک اے ڈفرنس؟ آنکھیں گھماتے نہایت بے نیازی سے کہا. المیرا اپنے اندر ابلتے تجسس کو روک نہ سکی. اپنی کرسی کے بالکل کونے تک آتے اس نے چہرہ جھکا کر فاتر کو دیکھا. آج تو بتا دو، کیوں اتنی نفرت کرتے ہو عورتوں سے؟ ہینلی والا مرد اپنی مخملی سیٹ پر تھم گیا. ہال میں چھائی آوازیں جیسے بےمانی ہو گئی. لمحوں کا کھیل تھا اور یوں وہ وقت میں پیچھے چلنے لگا. آ گئی نا اپنی اصل پر. آخر کو تمہیں بھی اپنا کریئر بنانے کے لیے ایک مرد کا ہی کندھا چاہیے تھا. یہ وہ پروکار اور بھاؤ تھاؤ والا لہجہ نہیں تھا. یہاں پر غرور اور طنز کی آمیزش تھی. اسٹڈی روم کے ہلکے باند دروازے سے جھانکتا 7 سالہ فاتر اسلام اپنے باپ کو پاور سیٹ پر بیٹھا دیکھ رہا تھا. ابو الاسلام ظہور کا نیم رخ واضح تھا. چہرے پر فاتحانہ مسکراہٹ اور کان سے لگا فون. وہ اس وقت اپنی ایک حریف اینکر کے ساتھ کال پر تھے جو شاید نہیں یقیناً ان سے مدد مانگ رہی تھی. پیار میں کوئی دھوکہ ملا ہے کیا؟ المیرا نہایت رازداری سے آگے ہوئی. مگر فاتر وہاں کہاں تھا؟ وہ وقت کے سفر میں تھا اور وقت کے سفر میں آس پاس سب تھم جاتا ہے. عورت زندگی کے کسی میدان میں اکیلی نہیں رہ سکتی. یہ فاتر کے گھر کے لاؤنج کا منظر تھا. ارد گرد ہلکی روشنی اور ٹی وی پر چلتی کوئی فلم. یہ جو خود کو بہت مضبوط اور بہادر ظاہر کرتی ہیں، اصل میں یہ اندر ہی اندر مردوں سے اتنا ہی ڈرتی ہیں. اس کا باپ صوفے پر بیٹھا تھا اور وہ نیچے کارپیٹ پر کوہنیوں کے سہارے لیٹا تھا. سوالیہ نگاہ اٹھا کر باپ کو دیکھا جو فلم دیکھنے میں محو تھا. کیا واقعی عورتیں ڈرپوک ہوتی ہیں؟ فاریہ سونے جا چکی تھی. وہ فاتر اسلام تھوڑی تھی جو بہانے بہانے سے باپ کے ساتھ بیٹھے. کیا ماں نے باپ کو دھوکہ دے دیا تھا؟ بات نکلوانے کی ایک مزید ناکام کوشش. فاتر سن بیٹھا مدھم سانسیں لے رہا تھا. وہ ایک دم بدھ سا گیا. المیرا کو یہ بجھا ہوا فاتر بالکل پسند نہیں آیا. بورنگ. تمہاری وجہ سے آج پھر میرے ڈیڈی کو کسی عورت کے سامنے ہاتھ پھیلانے پڑیں گے. کمرے کے دروازے پر کھڑا 10 سالہ فاتر اسلام خود سے 4 سال بڑی بہن کا اسکول سے آیا لیٹر اسے دکھا رہا تھا. وہ آج پھر 2 لڑکیوں سے ہاتھا پائی کر کے آئی تھی. یہ بات عام تھی. فاریہ لڑکیوں کو کیا لڑکوں تک کو بھی نہیں بخشتی تھی. مگر اس بار معاملات خاص سے گرم ہو گئے تھے کیونکہ ان 2 میں سے ایک اسکول کے پرنسپل کی نواسی تھی. جب تک ڈیڈی جا کر تمہارے پر معافی نہیں مانگتے تم تب تک اسکول نہیں جا سکتے. سسپینڈڈ لیٹر کو کمرے کے بیچوں بیچ اچھالتے وہ پاؤں پٹکتا چلا گیا. اس کی بہن کو اس کے ڈیڈی کی بالکل قدر نہیں تھی. کسی عورت کو کسی مرد کی عزت نفس کی قدر نہیں ہوتی. وہ بس اپنی منمانی کرتی ہیں، سوچے سمجھے بغیر، سنے دیکھے بغیر. وقت کے سفر سے لوٹتے وہ فوراً اپنی جگہ پر کھڑا ہوا. المیرا حیرت زدہ رہ گئی. کہاں جا رہے ہو؟ اسٹیج سے دور جاتے مرد نے نہ مڑ کر دیکھا نہ جواب دینے کی کوشش کی. فاتر اسلام، وہ پیچھے بیٹھے زور سے چلائی. فاتر اسے نظر انداز کرتا سیڑھیاں چڑھتا دور جا رہا تھا. اس نے المیرا کو نظر انداز کیا. کسی نے المیرا کو نظر انداز کیا؟ وہ ہمیشہ یہی تو کرتا تھا. سر فاتر اسلام ہی تو یہ کر سکتا تھا. تھیٹر کا دروازہ کھول کر باہر نکلنے پر ٹھنڈی ہوا کا جھونکا جسم سے ٹکرایا. سامنے ایک وسیع بالکنی تھی اور نیچے کی طرف جاتی سیڑھیاں. قدموں کی چاپ میں اسے اپنے دل کی دھڑکن مدھم ہوتی محسوس ہو رہی تھی. I miss you, Daddy. I really do. حال
फातिर की मेन्यू पढ़ती जबान रुकी। हैरत से सर उठाकर दूर बैठी लड़की को देखा। रेस्टोरेंट की मध्यम रोशनियों तले उसकी ऐनक का फ्रेम चमक रहा था। तो तुम्हारा कहना है यहाँ से लोग गायब हो रहे हैं? आसपास नजरें दौड़ाते उसने हल्का सा उसकी जानिब झुकते हुए कहा। गुल ने गर्दन जोर जोर से हाँ में हिलाई। वो दोनों उस वक्त एक महंगे रेस्टोरेंट के कदरे खामोश कोने में बैठे थे। मध्यम मौसीकी और सर पर लटकते जदीद लैंप, गोल चमकदार स्याह मेज के अतराफ स्याही कुर्सियां थीं और वो गायब होकर वक्त में पीछे जाती हैं। वक्त में नहीं। गुल ने जल्दी से उसकी बात काटी। फातिर खामोश हो गया। सर आपका ऑर्डर? करीब खड़े एक बेरे ने फातिर से सवाल किया। वो दोनों खामोश हुए और तभी फातिर ने झट से मेन्यू पर जो पहली चीज नजर आई बोल दी। बेरे ने उसे कलम करते सर हिलाया। और मैम आप क्या लेंगी? वो जो कब से अपनी घबराहट पर काबू पाने की खातिर लब चबा रही थी, बेरे के मुखातिब करने पर सर उठाया। यहाँ उसे फातिर लाया था बकौल गुल के। उन्हें कहीं बैठकर बात करनी चाहिए। उसने उसे ये नहीं कहा था मुझे इस महंगी जगह पर ले जाओ जहाँ सांस लेते वक्त भी मुझे सोचना पड़े। कोई चीज तो वो नहीं बेहाल होगी। यहाँ दाखिल होने से लेकर यहाँ बैठने तक उसकी गर्दन पसीने से तर हो चुकी थी। ऐसी जगहों पर फातिर इस्लाम खा सकता था। गुलजान तो करीब से गुजरने के बाद मुड़कर भी ना देखे। बेरे ने दोबारा सवाल दोहराया। साथ बैठा फातिर काफी गहरी नजरों से उसके चेहरे पर हर नया आता जाता रंग देख रहा था। मैं कुछ नहीं लूंगी, मध्यम आवाज में कहते गर्दन झुका दी। गुल को अभी किसी ने ये नहीं बताया था कि ऐसी बातों पर शर्मिंदा होना बेमानी है। बेरा फातिर का ऑर्डर लेकर आगे बढ़ गया। जब रुको, अपनी जगह से खड़े होते मर्द ने उसे रोका था। मेरा ऑर्डर भी कैंसिल कर दो, कोई काम आ गया। उसने वेटर का हवानक चेहरा नहीं देखा। मेज से अपना सामान समेटते गुल को उठने का इशारा किया। वो आगे बढ़ गया। गुल शीशे पंच के आलम में कभी कदम उठाती कभी रखती। ये अभी क्या हुआ था? दरवाजा खोलकर बाहर जाते मर्द को महसूस हुआ वो अकेला है। पीछे मुड़ने पर वो औरत उसको वहीं नजर आई। तुमने बात बतानी है या मैं यहाँ से चला जाऊं? उसके हुक्मिया अंदाज पर गुल तकरीबन दौड़ती हुई आई। वेटर ने नफरत से उन दोनों के देखा। आ जाते हैं कागज जाया करने। ऊपर नीचे जाते एक एस्कलेटर के करीब रखे बेंच में से एक पर वो दोनों आमने सामने बैठे थे। कोशारी को ऊपर जा नीचे करता मर्द अब बहुत आराम से उन गरम चावलों, दाल और मैक्रोनी के मिलाव को खा रहा था। कुल अभी तक कुछ देर पहले होने वाले वाकये के भंवर में कैद थी। फातिर वहां से क्या इसलिए उठाया था क्योंकि उसे मालूम था गुल वहां बेआराम है? अपनी सोचों में गलता उसको जरा एहसास हुआ। वो पिछले 5 मिनट से उसे घूर रही है। टमाटर की सॉस का साशे खोलते आदमी ने यूं ही नजर उठाकर सामने देखा। पैकेट हाथ से छूटते बचा। तासुरात में सख्ती आई। बीबी, अगर यहाँ किसी मजाक के लिए बुलाया है तो पहले ही तंबी कर दो, मैं जरा लिहाज नहीं करूंगा। उंगली उठाकर दी जाने वाली वार्निंग पर वह हड़बड़ाकर सीधी हुई। गालों को थपकते वापस हाल में आई। जल्दी बताओ क्या कहना था तुम्हें? आधी कहानी वो उसे वहां सुना चुकी थी। जितनी देर वो बोलती रही फातिर माथे पर सलवटे लिए उसे सुनता रहा। मगर वो बेजारी नहीं, वो नासमझी की लकीरें थी। लोग यहाँ से गायब हो रहे हैं मगर निवाला मुंह तक ले जाते उसने निगाहें तिरछी की। कुल अपनी उस्तानी मूड में थी और फातिर इस्लाम अपना उस्ताद खुद था। मुझे लंबी तमहीद और फजूल के दलाइल नहीं पसंद। गुल का पुरजोश लहजा तनफुर में बदला। जो बात है सीधी कहो। प्याला उठाकर गोद में रख लिया। गुल ने कुसीली हंकार भरी और गर्दन कंधे अकड़ा लिए। मेरी थियरी ये है कि इस कश्ती से लोग गायब नहीं, ड्रामाई वक्फा। इस कश्ती पर लोग कत्ल हो रहे हैं। फातिर को बेख्तियार हिचकी आई। गुल का सारा मूड एक बार फिर खराब हुआ। अब ये भी अलमीरा और दबीर की तरह उसका मजाक उड़ाएगा। फातिर के पास आने की वाहिद वजह ये थी कि गुल को वो अलमीरा की तरह लालची और दबीर की तरह आलसी नहीं लगता था। कत्ल करके क्या समंदर में उनकी लाशें फेंक रहे हैं या इधर दीवारों में चुनवा रहे हैं? उसके लहजे में हल्का सा तंज था। गुल अब तंग आ चुकी थी कि फातिर पर आने वाला गुस्सा नहीं था, ये अलमीरा की गैर संजीदगी और दबीर के अदम तवजीह का नतीजा था। पैरेलल यूनिवर्स पर यकीन रखते हैं आप? फातिर ने उसके लाल होते चेहरे को देखा मगर नजरअंदाज कर दिया। साइंस तहकीक कर रही है, आहिस्ता से कहा, और अपना खाना खाया। बिल्कुल तहकीक कर रही है। मगर क्या आप ये जानते हैं कि अगर मतवाज़ी दुनिया है तो वो लामहदूद है? उसके मजबूत मुस्तहकम लहजे को नजरअंदाज करना मुश्किल था। साइंस का कहना है कि अगर मतवाज़ी दुनिया है तो वह हमारी इस दुनिया के बिल्कुल मुखालिफ है। पैरेलल क्या है? एक रास्ते पर दो अलग रुख, एक दुनिया दो अलग निज़ाम। उसकी खुद एतमादी पर वो ठटका। हाथ हवा में हिलाते वो यूं बात करी थी जैसे वहां सिर्फ फातिर ही नहीं लातादाद लोग हैं। जन बेजार में मुराद मर्द ने वहां बैठे बैठे एतराफ़ किया। ये औरत अगर मजमे से भी मुखातिब हो तो वहां चलती फिजा भी साकिन होकर इसे सुने। इस ब्लॉक पर अजीब तस्वीर थी ऐसी कि माह मलिका दरअसल औरतों की दौर हुकूमत में मौजूद कोई कश्ती थी। उस कश्ती पर सैकड़ों मर्द औरतें बस एक ही शख्स का हुक्म सुनते थे।
माह मलिका, मलिका का चांद। मलिका का चांद? फातिर ने खुद कलामी की। मुझे भी अजीब लगा, फिर मैंने पूरी रात जाकर रिसर्च की। फातिर उसकी आंखों में झलकती जहानत को देख रहा था। माह मलिका की इस कहानी को एक मिथ कह लें या लोक दास्तान कह लें, मगर क्रूज लाइंस वालों ने अपने नाम की बुनियाद इसी कहानी से मुतासिर होकर रखी है। मगर अभी तक मुझे ये मालूम नहीं हो सका कि माह मलिका का खिताब देने की बुनियाद क्या थी। चुप का रोज़ा रखे अंबर आंखें सामने बैठी नीली आंखों के लहरे में झलकते मुख्तलिफ रंगों का जायजा ले रही थी। जहाँ कभी मजबूती आती, कहीं फिक्र, कभी जोश दिखता, तो कभी कभी कशमकश। ये लड़की बाहिम्मत थी, किसी काफले की सिपह सालार जितनी बाहिम्मत। इस सवाल के लिए मेरे नज़दीक दो जवाब हैं, मगर या तो वो दोनों कहानियां हैं या वो कहानी है। फातिह ने उसकी बात काटी, मगर वहां उसका वो मगरूर खुद पसंद अंदाज नहीं था। माह मलिका का माजी कहानी होगा, मगर इस कश्ती में होते वाकयात नहीं। फातिह ने अचंभे से उसकी तरफ देखा। आसपास लोग मसरूफ अपने अपने काम कर रहे थे। एक तरफ फूड कोर्ट, दूसरी तरफ रेलिंग के नीचे से नजर आती बाकी मनाजिल। मैं शायद इन बातों पर भी यकीन ना करती अगर जो मेरे लैपटॉप के साथ छेड़छाड़ ना की जाती। फातिर के चेहरे का पूर पूर सोच में डूबा था। गुल फातिहाना मुस्कुराई, आंखों की चमक एक लहजे को भी मान ना हुई। मेज पर आगे झुके उसने मर्द के वजी चेहरे को देखा। समथिंग रॉटन इज हैपनिंग इन माह मलिका एंड दे डोंट वांट अस टू नो। माह मलिका में कुछ गलत हो रहा है और वो नहीं चाहते कि हमें खबर हो। उसके पास अल्फाज खत्म नहीं हुए थे, बस यकीन आ गया था। इतने अल्फाज उस मर्द को मुतमईन करने को काफ़ी हैं। अपनी जगह पर पीछे होते उसने मुस्कुराते हुए सीने पर बाजू बांध लिए। बिलाखिर फातिर इस्लाम, तुम गुलजान के आगे खामोश हो जाओगे। हुँ, दाल और मैकरोनी का एक चिड़िया जितना लुकमा लिया। तो अब तुम क्या करोगी? फातिर के सवाल के जवाब में भी उसके पास अल्फाज थे, मगर उनकी तासीर इतनी भारी नहीं थी। फिलहाल तो मुझे यहाँ किसी पर भरोसा नहीं। हम 10 दिन के लिए यहाँ आए हैं, आज तीसरा दिन है। परसों हम लक्सोर होंगे और एक दिन बाद वापसी के रूट पर मजीद 2-3 और मकामात। वो जैसे अब खुद से बातें कर रही थी, थके हुए अंदाज में गर्दन बेंच पर टिका दी। तो क्या तुम हार मान लोगी? गुल ने आहिस्ता से पानी का आखिरी घूंट भरते मर्द को देखा। क्या वो उसको बेवकूफ़ समझ रहा है कि इतनी बड़ी कहानी सुनाने के बाद उसके पास कोई लाहे अमल नहीं होगा? हैरत है, मुझे तो लगा तुम्हें बहादुरी, अकल और साबित कदमी होगी, मगर नहीं। तुम भी बाकियों जैसी निकली। उसकी बात ने जैसे तुर्क लड़की के तन बदन में आग लगा दी। बोतल का ढक्कन बंद करते वो चैलेंज करने वाले अंदाज में गुल को देख रहा था। वह अब उस वक्त को कौस रही थी जब उसने फातिर को रोका। अलमीरा की तरह हरीस न सही, दबीर की तरह लाताल्लुक नहीं सही, मगर अपनी तर्ज का खुद सर वो खूब था। तुम्हें किसी पर एतबार नहीं, मान लिया, मगर 10 दिन। 7 दिन, गुल ने तसीह की। चलो 7 दिन। 7 दिन में तुमने माहे मलिका का राज खोज रहे। मेरे एक सवाल का जवाब दे दो, मैं तुम्हारी मदद कर दूंगा। बेंच पर आरामदेह जरूर थी, मगर सवाल सुनने की बेताबी कमाल थी। जहाज में होती गहमा गहमी में किसे परवाह थी? दो अलग रास्तों के मुसाफिर आमने सामने बैठे किस जाल में उलझ रहे थे। बाब मलिका, चाहत में तकसीम उसका उसूल नहीं, जबकि नीलामी में पहली बोली मोहब्बत की ही लगाती है। भूरी रोशनियों में मरमरी फर्श और एसी की ठंडक ने माहौल को दिलमोह बनाया हुआ था। शीशे के डब्बों में मुकीद जेवरात, मलबूसात, तलवारें वगैरह देखते लोग एक गिरोह की सूरत गाइड किए जा रहे थे। बहुत साल पहले ऐसा ही एक जहाज एक मलिका के जेर निगरानी था। माहे मलिका की नवी मंजिल पर एक नन्ही सी गैलरी बनाई गई थी, जिसकी एक तरफ ऑडिटोरियम हॉल था। उनसे आगे चलते गाइड ने हाथ के इशारे से चीज़ें दिखाना शुरू की। दीवार में खुबे मलबूसात, रोशनियों के नीचे सजे जंगालूद औजार। बेशतर का कहना था कि ये सब एक अफसानवी रुदाद है जो लोगों को गर्विदा करने के लिए जहाज का स्टाफ सुनाता है। इस जहाज की खासियत इसका निज़ाम था। वहाँ औरतें हुकूमत करती थी और मर्द महकूम थे। उसी एक गिरोह में अलमीरा भी थी। बंद बूटों में हल्की हल्की टिक टिक की आवाज़ सिर्फ उस तक आ रही थी। नजरें उन जेवरात से हटाना जैसे उसके लिए सबसे कठिन मरहला था। वहाँ कई औरतें अपनी मलिका खुद मुंतखब करती थी। ये जहाज़ उसी मलिका की याद में बनाया गया था, उसी मलिका को दिए गए खिताब की याद में। लोग अपने मोबाइल में उस हुस्न को कैद करते गाइड की बातें जहन नशीन कर रहे थे। आगे जाते वो एक ऊंचे छत वाली राहदारी में मुड़े। वहाँ रोशनी कदरे कम और खुशबू की महक काफ़ी ज़्यादा थी। उस मलिका को की ताजपोशी में उसे खास ताज पहनाया जाता था। पस्ता कद और चश्मा वाला वो आदमी बातों का हुनर जानता था। राहदारी के बाएं जाने मुड़ते ही रोशनियों की तादाद में यकदम इजाफा हुआ। ऊंचे सुतून वाला सफ़ेद संगमरमर से बना वो कमरा, जिसके बीचों बीच एक मीनार था। तमाम रोशनियां उसे एक मीनार पर मरकूज रही थी, यूं जैसे वो इस कमरे की तवज्जो का मरकज़ हो। वो इस कमरे में वाहिद अहम चीज़ हो, वो इस मंजर की जान हो। माहे मलिका का ताज। ऊंचे सुतून की सुनहरी गद्दी पर से रोशनी फूट कर आते कमरे के अतराफ में फैली थी। अलमीरा की आंखें बेख्तियार चुदे आ गईं। आंखों से हाथ हटा तो होश भी हाथ से छूटे।
सुनहरी रंग की नहायत बारीक सी बाड़ पर लगे नन्हे हीरे और उनके ऐन दरमियान में सजा वो सब्ज भूरा और गुलाबी हीरा। न जाने कितने ही रंगों से टकराकर उस हीरे के असली रंग को ढांप रहे थे। अलमीरा ने इसे ज्यादा हुस्न और किसी शय में नहीं देखा था। अलमीरा ने इसे ज्यादा किसी शय को पा लेने की ख्वाहिश नहीं की थी। इस ताज की तस्वीर लेना ममनू है। सियाह जो अपने कैमरास निकालने वाले थे रहबर की आवाज पर ठहर गए। अलमीरा तो पहले ही साकित थी। आवाज पर नहीं, रोशनी पर, चमक पर, खूबसूरती पर। इतनी दूर से भी वह दरमियान में मौजूद हीरे पर बदलते मुख्तलिफ रंगों के खेल को देख सकती थी। इन तमाम मलबूसात और सामान में हमें ये ताज भी छुपा मिला था। हैरत अंगेज तौर पर इसकी चमक इतने सालों में भी मान नहीं पड़ी। इस ताज की गैर फितरत पर बेशतर कहानियां हैं, मगर जो मेरी पसंदीदा है वो यही है कि ये ताज तब मांद होगा जब इसे आखिरी माह मलिका पहनेगी। शायद इस मलिका के आने से पहले ही जहाज का तबाह होना किस्मत में दर्ज था। अलमीरा इनायत मोहसिन के लिए अतराफ जैसे बेमानी होकर रह गया। इस कमरे में इससे पहले वह ताज था, उस कमरे में आज के बाद इस ताज समेत वो भी होगी। ये जहाज कैसे तबाह हुआ? किसी ने गाइड से सवाल किया। कोई ठोस वजह नहीं, अलबत्ता। वो लोग अब उस कमरे से निकल रहे थे। बोलते मर्द की आवाज़ आहिस्ता होने लगी। वो सब आगे बढ़ गए। बस एक वही अपनी नजरें उस ताज से ना हटा पाई। हर चमकती चीज पर पहला इख्तियार उसका था। बाब मुहाफिज, मेरे एक सवाल का जवाब दे दो, मैं तुम्हारी मदद कर दूंगा। मुतजस्सिस नीली आंखों में सवालों से भरी बेतमादी की रंगत थी। फातिर घुटनों पर कोहनियां रखे मुट्ठियों को एक साथ भींचे फर्श को देख रहा था। होंठ इस तरह जुदा थे जैसे मालूम हो कि उनसे निकलने वाले अल्फाज गुफ्तगू का रुख मोड़ देंगे। तुम ये सब किस लिए कर रही हो? अगर तुम्हें ये तमाम सबूत मिले हैं और बकौल तुम्हारे यहाँ कुछ गलत हो रहा है, तो तुम क्यों इस गलत को सही करना चाह रही हो? लोग तो खतरे से दूर भागते हैं, तुम क्यों खतरे के पीछे दौड़ लगा रही हो? उसके सवाल पर गुल कुछ लम्हे सोच में पड़ गई। फातिर इस सवाल में क्या ढूंढ रहा था उस पर गौर किए बगैर वो बस अपने जवाब के मुतालिक सोच रही थी। यूं ही बेंच पर सुस्ती से बैठे वो फर्श पर सजी टाइल्स में उभरती चमकती रोशनियों के अक्स को देखने लगी। मेरी एक बहन थी। गुल ने आंखें मीच ली। फातिर अब घुटने पर एक पांव रखे उसकी तरफ की कहानी सुनने को बेताब था। उसे औरतों के साथ गप्पे हाँकने में दिलचस्पी नहीं थी, मगर उसे हक की पैरवी और साबित कदम रहने वाले इंसान के साथ गुफ्तगू अपनी तरफ जरूर खींचती थी। है, मगर लापता है। जरा सी नजर सामने डाली। मुझे यकीन है वो यहाँ आई थी। यकीन पर फैसले नहीं लिए जाते। कह कौन रहा था? दोनों के दरमियान एक अजीब सी खामोशी छा गई। गम, नदामत और किसी प्यारे की ख्वाहिश इस खामोशी में सुनी जा सकती थी। आपको भी तो है ना, अपने बाप के जिंदा होने पर? फातिर कुछ लम्हात के लिए सुन हो गया। वार वहां से किया था कि अगर वो बच भी जाता तब भी ज़र्ब ज़रूर लगती। मुझे लगता है कि मेरी बहन यहाँ होने वाले किसी वाक़ये की जद में आई थी। दिमाग में पलते तमाम ख्यालात ज़बान के जरिए आज़ाद कर दिए गए। तुम्हारी बहन लापता कैसे हुई थी? फातिर ने मौजू एक बार दोबारा बदल दिया और इस बार का मोड़ पहले से ज्यादा कर्बसदा था। कुल की गर्दन में गिल्टी से उभर कर मालूम हुई। वो घर से भागी थी। भागी हुई को ढूंढ रही हो? वो भंबेजारी उसकी आवाज़ और रवैये में बासानी महसूस की गई। वो मेरी बहन है। मैं उस पर गिव अप नहीं करूंगी जिस तरह आपने अपने बाप पर नहीं किया। इतना तो वो जान गई थी, अपने बाप के जिक्र से वो कतराता है। इस मर्तबा भी यही हुआ। फातिर बाप के हवाले पर कुछ देर खामोश रहा, फिर खुद को रिलैक्स करते ऐलान किया। ठीक है, मैं फातिर इस्लाम तुम्हारी मदद करूंगा। गुल हैरान या खुश नहीं हुई। फातिर को उसकी खुशी से फर्क भी नहीं पड़ा था। तुम अपनी बहन के लिए ये सब करो और मैं अपने बाप के सिखाए उसूलों के लिए। जेब में वॉलेट उड़सते वो उठ खड़ा हुआ। गुल ने गर्दन उठाकर उस लंबे आदमी को देखा। लंबी पलकों के नीचे अंबर आंखें अभी भी कशमकश में थी। जल्दबाज आदमी का जल्दबाज फैसला। मंजर से दूर जाते उसके कदम एस्कलेटर की जानिब थे। गुल उसे आवाज देने से खुद को रोक न सकी। फातिर नीम रुख पर मुड़ा। पहले की मर्तबा इस बार वो खुद को पुकारने पर हैरान नहीं हुआ था। इस बार एक वजह से आवाज दी गई थी। गुल ने फातिर को पुकारना ही था, वरना वो सोच सोच कर ही मर जाती। दूर खड़ा मर्द खामोशी से देख रहा था। आप वहां से इसलिए उठाए थे क्योंकि आपने देखा था कि मैं बेआराम हूँ? गुल यकीन से कह सकती थी कि एक सेकंड के लिए उसने फातिर के पथरीले तासुरात को झंझलाहट में बदलते देखा था, मगर वह महारत से उन्हें छुपा गया। मीडिया पर्सन यू नो, मैं अपने से कमतर लोगों से मुकाबला नहीं करता। बस इतने अल्फाज और कदम एक बार फिर गुल से दूर जाने लगे। वो जाहिर भले ना करे, मगर इस तारीफ पर फातिर के कान हल्के गुलाबी जरूर हुए थे। इतना बुरा भी नहीं है ये। गुलजान ऐसी ही थी, एक दिन जिससे नफरत करेगी अगले दिन उसकी शान के गुन गाएगी और फिर 2 दिन बाद दोबारा उसी शख्स से ऐलाने जंग कर देगी। कमरा 220 का दरवाज़ा खोलते उसके चेहरे पर मुस्कान थी। आखिरकार किसी ने तो उसकी मेहनत को पहचाना। दरवाज़ा खोलकर अंदर आई ही थी जब चेहरे की मुस्कान यकदम गायब हो गई।
अलमीरा इनायत मोहसिन लपकते हुए उस तक आई और शानों से थामते गोल गोल घुमाया। गोल्डन गर्ल, आज मैं बहुत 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 खुश हूँ। मतलब आज पक्का कोई मरने वाला है। उछलते बस मक्कार बिल्ली की आंखें वाकई सच्ची खुशी का बता दे रही थी। आज हमारा गैलरी ट्रिप डे था ना। एक तो तुम पता नहीं कहाँ गायब थी, इतनी कॉल्स की मगर। छोड़ो। नाक चढ़ाते उसने गुल के शाने आज़ाद किए। वो भी अलमीरा को कहना चाहती थी कि उसे नींद आ रही है, उसे बात नहीं सुनी, मगर वो गुल थी। लाख नफरत ज़रूर वो ना नहीं कर सकती थी। वहां पर एक ताज था। आंखों के चमकते जुगनू पर गुल ने ध्यान नहीं दिया। जाहिर है होगा। आगे आते उसने खुले बालों को ब्रश करना शुरू किया। जब अलमीरा ने जल्दी से ब्रश हाथ में उचक लिया। अलमीरा, गुल के कंधों के रुख आईने के सामने करते उसने उसके सुनहरी बाल अपने हाथों में लिए। इतने रफ हैं तुम्हारे बाल, क्या सही तरह धोती नहीं हो? गुल ने उसके हाथ से ब्रश छीन लिया और अपने बाल समेटने लगी। बाजू को हवा में फैलाए अलमीरा इनायत मोहसिन बेड पर ढेर हो गई। अब ओवर थिंकिंग जान सारी रात अपने खूबसूरत बालों में नुक्स ढूंढती गुजारेगी। वो मुझे पुकार रहा था। उसकी आवाज़ में एक पुरजोश एहसास था। लहजे की शरारत कमरे में गूंजने लगी। गुल जानती थी कि वो सिर्फ ताज की बात महज गुल को उसकी खूबसूरती का एहसास दिलाने के लिए नहीं कर रही। तुम्हें सिर्फ मौत का फरिश्ता ही पुकार सकता है। इस दुनिया में तो कोई किसी को ऐसा शौक नहीं है। गैर वाज़ेह बुड़बुड़ाहट जो अगर अलमीरा तक पहुंच भी जाती तो उसे फ़र्क ना पड़ता। मुझे वो चाहिए। ख्वाबनाक लहजा और बिस्तर पर बाजू फैलाए लेटी फितना। तुम्हें तो हर वक्त कुछ चाहिए होता है। बालों को पोने में बंद करते उठी। मुझे एक तस्वीर खींचनी है उसके साथ। नौमौलूद आरजू का जोश तो खींच लेनी थी ना उस वक्त, अब गैलरी बंद हो गई है। बोलते बोलते उसने घड़ी पर वक्त देखा, 7:30। उसे दबीर के पास जाना था। मुझे इसे पहनकर तस्वीर खींचनी है। आईने के सामने खड़ी औरत ने अपना लिबास छोड़ा। कागज पर ताज बनाकर माथे पर चिपका लो। अलमीरा एकदम सीधी हुई। तुम मेरे साथ चलोगी? गुलजान ने जेब से फ़ोन निकालकर चार्जिंग देखी। मैं तुम्हारे साथ दोज़ख में भी ना जाऊं। बस एक तस्वीर खींचनी है आनिस्ता गुल। अलमीरा फौरन से खड़ी हो गई। मुझे काम है। दरवाजे की जाने बढ़ते जॉगर्स वाले पाँव के रास्ते में 2 बंद बूट आए। अभी मेरा काम करो। दीवार बनकर खड़ी अलमीरा का लहजा इरादों की तरह मजबूत था। हम दोनों उस गैलरी में जा रहे हैं, ताज पहनकर एक तस्वीर लेंगे, किसी को पता भी नहीं चलेगा। गुल के हाथों को अपने हाथों में लिया। सामने खड़ी लड़की ने उसे पीछे धकेला। वो गैलरी बंद है और हम आराम से पकड़े जाएंगे। तुम्हें क्या लगता है वहाँ कैमरे नहीं होंगे? एक साइड से होकर आगे जाना चाहा जब अलमीरा वहां भी आ गई। मैं सब देख कर आई हूँ। जहाँ ताज है उस रुख पर कोई कैमरा नहीं है। उन्होंने इसको बिल्कुल आवारा छोड़ा है मेरे लिए। बालों के किनारे उंगली पर लपेटते उनको झटका दिया। तुम क्या हो माहे मलिका? अपने रूममेट के इस्तेज़ाइया निगाहों को नज़रअंदाज करते खुद को आईने में देखा। किसी मलिका से तो मैं कम नहीं हूँ। गुल ने लबों को एक लकीर में खींचा। मलिका में वक़ार और खुददारी होती है। तुम में लालच और बेईमानी के सिवा है क्या? सीने पर बंधे बाजू और गजबनाक आंखें आईने में बनी अलमीरा की तस्वीर को देख रही थी। हेजल आंखों ने गर्दन फेर कर आंख से आंख मिलाई। अपनी मशहूर ज़माना मुस्कुराहट से दांतों की नुमाइश की। गुल को झंझोर देने के लिए वो एक मुस्कान ही काफ़ी थी। कहानी कहानियां हैं इस मलिका के पास। थोड़ी फ़ख्र से ऊंची थी। इन्हीं कहानियों को बोलो, फिर अपनी नन्ही टांगों पर चलते तुम्हारे साथ जाए। बोलते बोलते वरहदारी में आई जब अलमीरा ने तेजी से उसका हाथ पकड़ा। दोस्त नहीं हो मेरी। वही जुमला जो पता नहीं उम्र के किस साल में सीखा था, गुलजान पर आजमाया। मुकाबिल के चेहरे की हैरानी नागवारी में बदली। अल्लाह पनाह दे तुम्हारी दोस्ती से। खुद का हाथ छुड़ाते वो कमरे से बाहर जा चुकी थी। अलमीरा ने कमाल जब्त करते आंखें घुमाई। बदसूख लोग। वो खुद कर लेगी। पार्टी पर भी तो अकेले ही गई थी। गुलजान को लेकर जाने की असल वजह ही यही थी कि अगर कुछ उल्टा सीधा हो गया तो अलमीरा इल्ज़ाम का परंदा उसके सर डाल देगी। अब अगर कुछ उल्टा हुआ तो क्या करेगी? बार के काउंटर पर हथेलियां रखे वो आगे झुकी हुई थी। 7:37 हो चुके थे। दबीर का कोई नामो निशान नहीं था। कहीं ये मुझे बेवकूफ़ बना तो नहीं बना क्या? पहला ख्याल। कहीं इसे मैनेजर ने तो पकड़ तो नहीं लिया? दूसरा ख्याल। कहीं वो भूल तो नहीं गया? इससे पहले कि वह मजीद सोचती, गालों को थपकते उसने सर दाएं बाएं हिलाया। इतनी जल्दी नाउम्मीद मत हो गुल, खुद को कहा और बार काउंटर से टेक लगाते इंतजार की घड़ियां गिनने लगी। बाब खादिम लैपटॉप पर उंगलियां इस्तराबी हालत में चलाते उसे कोई 15 मिनट तो हो चुके थे। वजह राइटिंग ब्लॉक। इन 2 सालों के अरसे में यह पहला राइटिंग ब्लॉक था। कमरे में वो अकेला था। दबीर सुबह से गायब था। फातिल का एक भी बार उससे अभी तक टाकरा नहीं हुआ था। खिड़की के सामने वाली कुर्सी पर पहलू तब्दील करता करता थक चुका था। अल्फाज थे कि जिसे साथ ही ना दे रहे हों। ना अपने प्लान की कुछ समझ आ रही थी, ना अपनी किताब की, और अब एक नई मुसीबत माहे मलिका के राज की। गुल की बातों को जहन से झटकते अपना लैपटॉप उठाया और छठी मंजिल पर मौजूद रूफ टॉप पर जाने का इरादा किया। क्या मालूम खुली फिजा में कुछ लिख ले। दरवाज़ा अपने पीछे से बंद करते रुख फेरा जब कदम जामिद हुए।
اس سے مخالف سمت میں کمرہ 223 کا دروازہ کھلا تھا۔ اچنبے کی بات دروازے کا کھلا ہونا نہیں، حیرت کی بات وہاں لوگوں کا رش تھا، اور جہاں رش اور سرگوشیاں ہوں وہاں یقیناً کچھ غیر متوقع ہوتا ہے۔ اتنے دور سے بھی وہ ان کی آنکھیں اور چہرے پڑھ کر یقین سے کہہ سکتا تھا وہاں کوئی خوشگوار تاثر نہیں تھا۔ لیپ ٹاپ بغل میں دبائے وہ بھی اس بھیڑ کی طرف آیا۔ لوگوں کو ایک نظر دیکھتے اس نے کھلے دروازے سے اندر جھانکا، قدم بے اختیار لڑکھڑائے، اوپر کا سانس اوپر اور نیچے کا نیچے رہ گیا، آنکھوں کا سیاہ رنگ کراہیت سے پھیلا۔ وحشت، ہاں یہی ایک لفظ تھا جو سنہری بھوری آنکھوں میں چھائے تاثر کو بیان کر سکے۔ جی تو آج کے لیے اتنا ہی، پھر حاضر ہوں گے ناول کے نیکسٹ ایپیسوڈ کے ساتھ۔ چینل کو سبسکرائب کرنا اور ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیے گا۔ شکریہ، اللہ حافظ۔